जब आसमान पर रॉकेटों की गरज हो और जमीन पर शहीदों के जनाजे उठें तो सवाल सिर्फ एक रह जाता है, कौन जीतेगा, ईरान या इस्राइल? खुफिया हमले, साइबर वॉर, मिसाइलों की बारिश और शहादतों का सिलसिला। इस्राइल का कहना है कि जब तक खतरा बाकी है हमले जारी रहेंगे। ईरान कह रहा है कि अब वक्त है हिसाब का। ईरान के जनरल्स शहीद, जौहरी साइंसदान निशाना और इस्राइल का आयरन डूम ज़मीं बोस। तो आखिर किसके पास है असल ताकत? आज के व्लॉग में हम करेंगे इस्राइल और ईरान की अस्करी ताकत का तफसीली तकाबुली जायजा। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ किंजा अभिषेक। व्यूवर्स, इस्राइल ने जुमे के सुबह ईरान में जौहरी और फौजी अहदाफ को निशाना बनाने का ऐलान करते हुए कहा कि ये हमले तब तक जारी रखे जाएंगे जब तक इस्राइल की बका के लिए मौजूद खतरा खत्म नहीं हो जाता। ईरान का कहना है कि इस्राइली हमले में ईरानी मुसल्लह फौज के सरबराह मोहम्मद बाकरी, पासदाराने इनकलाब के कमांडर इन चीफ हुसैन सलामी और 6 जौहरी साइंसदान शहीद हो गए। ईरान के इस्राइल पर जवाबी हमले के बाद इस्राइल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। शहरियों को महफूज इलाकों में रहने की हिदायत की गई है। गैर मुल्की ज़राए इब्लाग के मुताबिक इस्राइली वज़ीर आज़म समेत दीगर अहम रहनुमा महफूज मकामात पर मुंतकिल हो चुके हैं। इस्राइल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। इस्राइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना है कि इस्राइली शहरियों को तवील अरसे तक पनाहगाहों में रहना पड़ सकता है। शहरी फौज की हिदायत पर अमल करें। ईरान ने जवाबी वार करते हुए इस्राइल पर बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन से हमला कर दिया। इस्राइली फौज की जानिब से ईरानी हमले की तस्दीक कर दी गई। ईरान के जवाबी हमलों से इस्राइल के शहर तल अबीब में सायरन बज उठे और हंगामी हालत नाफिज कर दी गई। अगले हमले ज्यादा संगीन होंगे, ईरान डील कर ले इससे पहले कि कुछ ना बचे। ट्रंप की ईरान को नई धमकी सामने आ गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ट्रंप ने अपने बयान में कहा कि ईरान को कहा था मुआहिदा कर लो, लेकिन उन्होंने नहीं किया। मुआहिदे की कोशिशें हुई, मुआहिदे के करीब भी पहुंचे, लेकिन वो मुआहिदा ना हो सका। अमरीकी सदर ने कहा कि ईरान के कुछ सख्त गिर ओहदेदारों ने बहादुरी से बात की, लेकिन वो नहीं जानते थे कि क्या होने वाला है। सब सख्त गिर ईरानी अब मर चुके हैं और अब आगे भी बदतरीन सूरत हाल है। अमरीकी सदर का कहना था कि ईरान को मुआहिदा करने का मौका देने के बाद एक और मौका दिया गया। ईरान को मुआहिदा कर लेना चाहिए इससे पहले कि कुछ ना बचे। ट्रंप ने मजीद कहा कि अमेरिका दुनिया में सबसे मौलिक हथियार बनाता है और इसराइल के पास इन हथियारों का बड़ा जखीरा है और वो इसे चलाना जानते हैं। लिहाजा वक्त है कि इस सूरत हाल का खात्मा किया जाए, वरना पहले से तयशुदा हमले ज्यादा संगीन होंगे। ईरान की मुसल्लह फौज के एक तर्जमान ने कहा कि इस्राइल और अमेरिका को इन हमलों की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी, जबकि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई का कहना है कि इन हमलों से इस्राइल की कभी फितरत का पता चलता है और ये कि हमले करके इस्राइल ने अपने लिए तल्ख किस्मत का इंतखाब किया, जिसका सामना उसे करना ही पड़ेगा। और इसका अमली मुजाहिरा ईरान ने करके भी दिखाया। इस्राइल के हालात सबके सामने हैं। इस्राइल में तबाही है। दूसरी जानिब अमेरिका के सदर ट्रंप ने अमेरिकी नशरियाती इदारे से बात करते हुए कहा कि अगरचा उन्हें इस्राइल के मंसूबों का पहले से इल्म था, ताहम अमेरिकी फौज ने इस ऑपरेशन में कोई किरदार अदा नहीं किया। लेकिन अमेरिका की हकीकत तो सामने आ चुकी है। एक तरफ मुज़ाकरात और दूसरी जानिब रात की तारीकी में ईरान पर हमला किया गया। इस्राइल में इतनी जुर्रत नहीं है कि वो अमेरिका की पुश्त पनाही और हल्ला शेरी के बगैर ईरान पर हमला नहीं कर सकता था। व्यूवर्स, अगर ईरान और इस्राइल की अस्करी कुव्वत का तकाबुली जायजा लिया जाए तो 2024 के इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस्राइल की फौज 1,70,000 है और ईरान की बात की जाए तो उसकी अफवाज 6 लाख से जायद है। ईरान और इस्राइल के दरमियान तकरीबन 2152 किलोमीटर का ज़मीनी फासला है और अक्टूबर 2024 में ईरान ने इस्राइल पर मिसाइल हमला करके वहां तक अपने मिसाइल पहुंचाकर यह साबित कर दिया था कि ईरान अरसा दराज से अपने जिस मिसाइल पर प्रोग्राम पर काम कर रहा है उसमें काफ़ी तरक्की हुई है। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम को मशरिक़ वस्ता में सबसे बड़ा और मतनू समझा जाता है। 2022 में अमरीकी सेंट्रल कमांड के जनरल केंथ मैकेंजी ने कहा था कि ईरान के पास 3000 से ज़ायद बैलिस्टिक मिसाइल हैं। दूसरी जानिब इस बात की कोई हतमी तस्दीक नहीं कि इस्राइल के पास कितने मिसाइल हैं, लेकिन यह बात वाज़ेह है कि मशरिक़ वस्ता में अगर किसी मुल्क के पास जदीद तरीन मिसाइलों का ज़ख़ीरा है तो वो इस्राइल है।
میزائلوں کا یہ ذخیرہ اس نے گزشتہ 6 دہائیوں میں امریکہ سمیت دیگر دوست ممالک کے ساتھ اپنے اشتراک یا اپنے طور پر ملک ہی میں تیار کیے۔ CSIS میزائل ڈیفنس پروجیکٹ کی ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل کئی ملکوں کو میزائل برآمد بھی کرتا ہے۔ اسرائیل کے مشہور میزائلوں میں ڈلائلا، جبریل، ہارپون، جیکو 1، جیکو 2، جیکو 3، لورا اور یوپائی شامل ہیں۔ لیکن اسرائیل کے دفاع کی ریڑھ کی ہڈی اس کا آئرن ڈوم سسٹم ہے، جو کہ کسی بھی قسم کے میزائل یا ڈرون حملے کو بروقت روکنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ غزہ سے حماس اور لبنان سے حزب اللہ کے راکٹس کو متواتر فضا میں ہی تباہ کر کے وہ آج تک اپنا لوہا منوا رہا ہے۔ لیکن آج کی تاریخ میں ایران نے ثابت کر دیا کہ اسرائیل کے آئرن ڈوم ایران کے جوہری پروگرام کے آگے ناکارہ ہے۔ اسرائیلی میزائل ڈیفنس انجینئر اوزی روبن کا بتانا ہے کہ آئرن ڈوم کی طرح کا دنیا میں کوئی اور دفاعی نظام نہیں، اور یہ بہت کارآمد شارٹ رینج میزائل ڈیفنس سسٹم ہے۔ دوسری طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایران اسرائیل سے بہت زیادہ بڑا ملک ہے اور اس کی آبادی اسرائیل سے 10 گنا زیادہ ہے۔ ایران فوجی حساب سے اسرائیل سے زیادہ طاقتور ملک ہے۔ اسرائیل ایران سے کہیں زیادہ رقم اپنے دفاعی بجٹ کی مد میں خرچ کرتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی طاقت بھی یہی ہے۔ 2024 کے دفاعی بجٹ کی بات کی جائے تو اسرائیل کا ڈیفنس بجٹ $24 ارب ہے اور ایران کا بجٹ $10 ارب سے زائد ہے۔ لیکن ایران جذبہ ایمانی سے سرشار ہے جو اسے جنگی میدان میں برتری دیتا ہے۔ جہاں ایران کی آبادی اسرائیل سے کہیں زیادہ ہے، اسی طرح اس کے حاضر سروس فوجی بھی اسرائیل کے مقابلے میں تقریباً 6 گنا زیادہ ہے۔ ایران کے ایکٹیو فوجیوں کی تعداد 6,10,000 جبکہ اسرائیل کے ایسے فوجیوں کی تعداد 1,70,000 ہے۔ اسرائیل کے پاس جس چیز کی برتری ہے وہ اس کی ایڈوانس ٹیکنالوجی اور بہترین جدید طیاروں سے لیس فضائیہ ہے، لیکن ایران بھی ٹیکنالوجی کے میدان میں پیچھے نہیں رہا۔ اسرائیل کے پاس 241 لڑاکا طیارے اور 48 تیزی سے حملہ کرنے والے ہیلی کاپٹر ہیں، جبکہ ایران کے پاس جنگی طیاروں کی تعداد 200 سے زائد ہے اور اس کے بیڑے میں صرف 13 جنگی ہیلی کاپٹر ہیں۔ دونوں ممالک نے ابھی تک اپنی بحری افواج کی زیادہ صلاحیتوں کا مظاہرہ تو نہیں کیا، لیکن اگرچہ وہ جدید بنیادوں پر نہ بھی ہوں، پھر بھی ایران کی بحری فوج کے پاس 101 جہاز جبکہ اسرائیل کے پاس 60 ہے۔ ایران نے عراق کے ساتھ جنگ کے بعد سے اپنے میزائل سسٹم اور ڈرونز پر زیادہ کام کیا اور شارٹ اور لانگ رینج میزائل اور ڈرونز بنائے جو مبینہ طور پر اس نے مشرق وسطیٰ میں اپنے حریفوں کو بھی مہیا کیے۔ حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عرب پر داغے میزائلوں کے تجزیے سے یہ بھی معلوم ہوا تھا کہ وہ ایرانی ساخت کے تھے۔ ایران کے میزائلوں میں شہاب 1 میزائل ہے جس کی رینج 300 کلومیٹر ہے، جبکہ اسی کا دوسرا ورژن شہاب 2 500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ شہاب سیریز کا تیسرا میزائل شہاب 3 2000 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ایرانی میزائلوں میں 700 کلومیٹر تک مار کرنے والا ذوالفقار، 750 کلومیٹر تک مار کرنے والا قائم 1 بھی شامل ہے۔ ایران کے میزائلوں میں ایک اہم اضافہ فتح 1 10 ہائپر سونک میزائل ہیں جو 500 کلومیٹر تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگرچہ ایران کی فوجی طاقت بھی ہے، لیکن دوسرے کے ملک میں جا کر گوریلا آپریشن کرنے کا زیادہ تجربہ اسرائیل کا ہے اور وہ ہمیشہ ہی اس میں کامیاب ہوا ہے۔ لیکن جب بات ہوتی ہے دونوں ممالک کے درمیان ممکنہ جنگ کی تو ایران کے رقبے اور فوج میں زیادہ تعداد کو دیکھتے ہوئے یہ صاف نظر آتا ہے کہ اسرائیل ایسا نہیں کرے گا۔ اسرائیل کی برتری فضائی طاقت، میزائل اور ڈرونز ہیں، اور اگر اس نے رد عمل ظاہر کیا تو ممکنہ طور پر انہی کے ذریعے ہی کرے گا۔ ویسے ماضی میں ایران کے ہائی پروفائل فوجی اور سویلین شخصیات بھی اسی طرح کے حملوں میں نشانہ بنے تھے، کیونکہ اسرائیل بزدل ہے، ہمیشہ پیٹھ کے پیچھے وار کرنا اس کی فطرت رہی ہے۔ اگرچہ اسرائیل نے اکثر اوقات اس کا باقاعدہ اعتراف نہیں کیا، لیکن اس سے انکار بھی نہیں کیا۔ اس اسرائیل کی جنگی صلاحیت کا ایک اور پہلو سائبر اٹیک بھی ہو سکتا ہے، اور اس جگہ اسرائیلی کافی کمزور لگتے ہیں۔ وجہ صاف ہے کہ ایران کا دفاعی نظام اسرائیل کے دفاعی نظام جتنا ایڈوانس نہیں ہے، اس لیے اسرائیل کے نظام پر سائبر حملہ زیادہ آسان ہے۔ تو ویورز، ایران کے پاس ہے تعداد، جذبہ اور سرزمین کا پھیلاؤ، جبکہ اسرائیل کے پاس ہے ٹیکنالوجی، تربیت اور عالمی حمایت۔ ایک طرف ایمان کی طاقت، دوسری طرف مشینوں کی مہارت۔ مگر سوال یہ نہیں کہ کون طاقتور ہے، سوال یہ ہے کہ کس کے پاس ہے لڑنے کا اصل مقصد۔ کیا اسرائیل ٹیکنالوجی سے جیتے گا یا ایران ایمانی غیرت سے تاریخ پلٹے گا؟
ये जंग सिर्फ गोलियों से नहीं, नजरियात से लड़ी जा रही है। इस बारे में आप क्या राय रखते हैं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। फिलवक्त मुझे